घर में बीमारियों परेशानियों का आलम रहता है। सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात का लाजवाब वजीफा जिसने भी ये किया उसने आज तक दुआएं दी हैं, लेकिन इसको पढ़ने से पहले ये गलतियां कभी भी मत कीजिएगा। आमान रसूल हो, बहुत बड़ी गलती होगी लेकिन आपको पता नहीं चला। कुल्लुन आमाना बिल्लाह नहीं पढ़ सकते, व मलाइकाते ही 80% लोग ये गलती कर जाते हैं। अलिफ के ऊपर जज़म आने से कैसे पढ़ते हैं और वो अख्ताना पढ़ जाते हैं, जो कि बहुत बड़ी गलती हो गई। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ अहबाब, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात, जिनके ऊपर अक्सर लोग बहुत सारे वज़ाइफ करते हैं, खैर बरकत के लिए पढ़ते हैं, लेकिन इन सारी चीजों को करने से पहले इसका ठीक और सही होना बहुत ही जरूरी है। मैं जाती तजर्बे की बिना पे ये कह सकता हूं कि बहुत सारे लोगों को इससे फवायद हासिल नहीं होते। उसकी सबसे बड़ी वजह होती है कि वो ठीक तरह से पढ़ते नहीं है, इसे सीखते नहीं है, या उन्होंने कुरान पाक को ठीक तरह से पढ़ा नहीं होता। इंशाअल्लाह 10 से 15 मिनट दीजिए, इसी वीडियो के ऊपर आपका कुरान पाक पढ़ना भी दुरुस्त होगा और ये 2 आयात भी पढ़ना ठीक हो जाएंगी। तो चलिए बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को ऑल पे प्रेस कर लें, ताकि इस तरह की मजीद वीडियोस मिलती रहें और आप सीखने से मुस्तफीद होते रहें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैंने शुरू में आपको जिक्र किया था कि इस लफ्ज़ के ऊपर अक्सर लोग एक गलती दोहराते हैं। वो कौन सी है? आमान और रसूल हो। एक तो मीम के ऊपर भी खड़ी ज़बर लगा देते हैं और लाम को लंबा कर देते हैं। इसका ये तरीका गलत होगा। इसका दुरुस्त तरीका क्या है, ज़रा तवज्जो फरमाइएगा। आमान रसूल, क्या पढ़ेंगे? आमान रसूल। और इस लफ्ज़ के ऊपर भी गलती होती है। वो कौन सी है? बिमा उनज़िला। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि वो ऐसे पढ़ते हैं उनज़िला। ये तरीका पढ़ने का गलत है, इसी वजह से आपके वज़ाइफ नहीं होते। और इसके पढ़ने का सही तरीका क्या है? बिमा उनज़िला, यहाँ गुन्ना भी करेंगे। बिमा उनज़िला इलैहि मिर रब्बिही। यहाँ पे ये जो जज़म वाला नून है इसको छोड़ देंगे, मीम को डायरेक्ट रा के साथ मिलाना है हमें। मिर रब्बिही वल मुमिनून, यहाँ पे ध्यान रखना है, हमजा जहां भी आएगा झटके से पढ़ा जाएगा। वल मुमिनून। आगे पढ़ेंगे। कुल्लुन आमना बिल्लाहि, यहाँ पे भी ये गलती हो रही होती है। कुल्लुन आमना बिल्लाहि ऐसा पढ़ा जा रहा होता है, ऐसा नहीं पढ़ सकते। कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकतिही, यहाँ पे भी एक बहुत बड़ी गलती हो रही होती है। ये गलती मैं कहता हूँ 80% लोग करते हैं। मलाइकाते ही, बच्चे भी इसको ऐसा पढ़ रहे होते हैं, मलाइकाते ही। ऐसा नहीं करना, ये बहुत बड़ी गलती हो जाती है। व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही व कुतुबिही व रुसुलिही, ऐसा नहीं करना। और इस लफ्ज़ के ऊपर भी गलती मैं दावे से कह सकता हूँ, व रुसुलिही। अक्सर लोग इसको ऐसा पढ़ते हैं, व रुसुलिही, ऐसा नहीं करना। वकुतुबिही व रुसुलिही ऐसा पढ़ना है इसको। ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिर रुसुलिही। और यहाँ इस आयत के ऊपर भी अक्सर लोग गलती करते हैं। ला नुफर्रिकु बैना, को और बैना इसको एम ही लंबा कर देते हैं। ये कि बहुत बड़ी मिस्टेक है, इसका तवज्जो से ध्यान रखना है आपने, ताकि ये गलती ना हो। ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिर रुसुलिही, यहाँ पे गुन्ना करेंगे और फिर मीम को डायरेक्ट रा के साथ मिला के पढ़ेंगे। अगली आयत पे चलते हैं। यहाँ पे ध्यान रखना है आपने, अक्सर कौन सी गलती होती है? समेना व अताना, व अताना नहीं करना, इसको तवज्जो से सुनना है आपने। वक़ालू समिअना व अताअना ऐसा पढ़ना है। गुफ़रानका रब्बना व इलैकल मसीर, क्या पढ़ेंगे? गुफ़रानका रब्बना व इलैकल मसीर। मसीर पढ़ेंगे, मसीर, सीन नहीं ऐड करना आपने, मसीर। अब एक दफा पीछे वापस आके इस आयत को तसल्ली से सुन लें, ताकि आपके लिए मजीद आसानी पैदा हो जाए। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिही वल मुमिनून कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही।
یہاں پہ آپ وقف کر سکتے ہیں لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير۔ امید کرتا ہوں یہ آیت آپ کی سمجھ میں آ چکی ہوگی۔ اب چلتے ہیں اگلی آیت پہ، لا یکلف اللہ۔ میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ ایسا پڑھتے ہیں یکلے، کلے نہیں کرنا، لا یکلف اللہ نہیں کرنا، فاللہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، عین گلے سے ادا کریں گے، وسعها لها ما کسبت وعلیها مکتسبت، کیا پڑھنا ہے؟ مکتسبت۔ یہاں پہ توجہ دینا آپ نے، ربنا لا تؤاخذنا، ربنا، میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے، ذاتی تجربے کی بنا پہ یہ بات میں کہتا ہوں کہ ربنا لا، یہ نون کو لمبا نہیں کرتے، ربنا لا تؤاخذنا ایسا پڑھنا ہے اس کو، یہ نون کو بھی لمبا کریں گے، اور اس والے نون کے اوپر دو الفی مدہ ہے، اس کو زیادہ لمبا کریں گے، اور یہاں پہ آپ نے توجہ دینی ہے کہ غنہ ہے، ان نسینا او اخطأنا۔ میں نے شروع میں آپ کو ذکر کیا کہ اکثر لوگ یہاں پہ ان کو علم نہیں ہوتا کہ الف کے اوپر جزم آ جائے تو وہ حمزہ کی آواز میں پڑھا جاتا ہے، یہاں پہ پڑھتے ہیں او اخطانا، تو کرتے ہیں، تو نہیں پڑھ سکتے، اس کو جھٹکے سے پڑھنا ہے، او اخطأنا ربنا ولا تحمل۔ یہاں پہ میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا ہے وہ کون سی غلطی کرتے ہیں، ولا تحمل علینا، تحمل نہیں پڑھنا، موٹا ہا نہیں باریک پڑھنا ہے، اور علینا الف نہیں ڈالنا، آپ نے عین ڈالنا ہے، ولا تحمل علینا اسرا، صاد پڑھیں گے، اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا۔ یہاں پہ آپ نے قلقلہ کرنا ہے، قبلنا ایسے نہیں کرنا، قب یہ قلقلہ ہوتا ہے، قبلنا حملته على الذين من قبلنا۔ یہاں پہ آپ وقف کر سکتے ہیں، سانس نکال سکتے ہیں۔ اس آیت کے اوپر یہاں توجہ دینی ہے آپ نے کہ کون سی غلطی ہوتی ہے، بہت بڑی غلطی ہے، تحملنا پڑ جاتے ہیں، تو حملنا مالا، یہاں پہ آپ نے تا کا نہیں پڑھنا، طاقت لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا، یہاں پہ وقف عنا پڑھ جاتے ہیں بہت سارے لوگ، وقف نہیں کرنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا۔ اور اس آیت کے اوپر بھی اتنی بڑی غلطی ہوتی ہے کہ اس لام کے اوپر جو کھڑی زبر ہے یہ کھا جاتے ہیں، کیا پڑھا جاتا ہے؟ اکثر لوگ پڑھتے ہیں انت مولانا، مولانا پڑھنا غلط ہوگا، انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین، علی الف نہیں پڑھنا، علی القوم الکافرین۔ اب اس پوری آیت کو ذرا توجہ سے سن لیں تاکہ آپ کے لیے مزید آسانی پیدا ہو جائے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیها ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا
واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرین۔ اب آتے ہیں اس وظیفہ کی طرف جس کا میں نے آپ کو شروع میں ذکر کیا تھا۔ جس کسی کے گھر میں بھی اکثر بیماریوں کے مسائل رہتے ہیں، پریشانیوں کے عالم میں رہتے ہیں، گھر میں جھگڑے رہتے ہیں، ان کے لیے ایک بہترین لاجواب وظیفہ ہے کہ سورہ بقرہ کی یہ آخری 2 آیات جو ہیں یہ آپ نے نماز فجر کے بعد اس کو کم از کم آپ نے 11 دفعہ پڑھنا ہے، اور اول آخر درود ابراہیم کے ساتھ۔ اس کے بعد آپ نے ایک سجدہ کرنا ہے۔ سجدے کے اندر آپ نے 3 تسبیحاں سجدے کی جب پڑھ لینی ہے تو دل میں آپ نے جو آپ کی حاجت ہے اس کا خیال کرنا ہے، وہاں دل میں دعا مانگنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اٹھ کے بیٹھ جانا ہے اور پھر دوبارہ اسی کو آپ نے اول آخر درود پاک کے ساتھ 11 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے۔ پھر پڑھنے کے بعد آپ نے سجدہ کرنا ہے۔ سجدہ کرنے کے بعد پھر آپ نے تفصیل سے بیٹھ کے اٹھ کے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ العزیز دیکھیے گا کہ جتنے بھی مسائل ہیں گھر کے اندر، بیماریوں کے مسائل ہیں، پریشانیوں کا عالم ہے، جھگڑوں کے مسائل ہیں، انشاءاللہ العزیز سب ٹھیک ہونے لگیں گے، اور چند ہی دنوں میں آپ ایسے کرشمات دیکھیں گے کہ آپ دنگ رہ جائیں گے۔ ملتے ہیں مزید اگلی نیکسٹ کسی ویڈیو کے اندر، تب تک دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔